अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में खुश आमदीद। अगर ये कहा जाए कि पाकिस्तानी ड्रामों के हीरो हैंडसम और किसी से कम नहीं तो गलत नहीं होगा, लेकिन वाकई किसने अपने हैंडसम होने का हक अदा किया और ड्रामे में अपनी पर्सनैलिटी के मुताबिक रोल अदा किया, वो ड्रामे हमारी वीडियो का हिस्सा हैं जिसमें स्ट्रॉन्ग एंड हैंडसम मेल कैरेक्टर नजर आएंगे। नंबर 10, दोबारा। दोबारा ड्रामे की कहानी मेहरुन्निसा और माहिर के गिर्द घूमती है। दोनों की उम्र में 20 साल का फर्क है। इसके बावजूद दोनों को एक कपल के तौर पर दिखाया गया। ये ड्रामा मुआशरे की सोच को एक चैलेंज करता हुआ भी नजर आया। मेहरुन्निसा को एक बेवा के रूप में दिखाया गया जिसके शौहर से उसके दरमियान 20-25 साल का फर्क था। वो शादी के वक्त सिर्फ 17 साल की थी। उसका शौहर हिदायतुल्लाह पहली शादी अपनी पसंद से कर चुका था जिससे वो जिंदगी भर मोहब्बत करता रहा और महरू को वो मकाम न दे सका जो इसका हक था। बहुत सी महरूमियों के साथ मेहरुन्निसा ने अपनी शादीशुदा जिंदगी गुजारी और आखिर में बेवा हो गई जब उसके बच्चे जवान हो गए। दूसरी तरफ माहिर एक ऐसा नौजवान जिसके माँ बाप ने अलहदगी के बाद दूसरी शादी कर ली। इस दौरान माहिर दोनों के दरमियान फुटबॉल बनकर रह गया और माँ बाप की शफकत और मोहब्बत से महरूम होकर बागी बन गया। माहिर की मुलाकात महरू से पार्क में हुई। जिस वक्त उसकी मोहब्बत नरमीन ने शादी कर ली थी, वो घर छोड़कर पार्क आ गया था। इन दोनों की दोस्ती हुई जिसके बाद माहिर ने अपनी मोहब्बत का इजहार किया जो महरू ने काफी पसो पेश के बाद कबूल कर लिया। माहिर इतनी कमी और महरूमी के बावजूद एक ऐसा मर्द है जिसने महरू को न सिर्फ मोहब्बत दी बल्कि उसको हर मसले से निकालने में उसकी मदद भी की। माहिर एक ऐसा करैक्टर था जिसे हर किसी ने पसंद किया। माहिर का किरदार बिलाल अब्बास ने बखूबी निभाया। नंबर 9, रक्स से बिस्मिल। रक्स से बिस्मिल की कहानी रोमांटिक थी जिसकी कहानी मूसा और जहरा के गिर्द घूमती नजर आती है। मूसा का ताल्लुक दीनी घराने से है और वो उसके वालिद पीर हैं। मूसा खुद भी मोहब्बत को गुनाह समझता है मगर फिर उसकी मुलाकात जहरा से हुई जिससे पहली ही नजर में उसे मोहब्बत हो गई और उसकी मोहब्बत के सहर में इस तरह गिरफ्तार हुआ कि फिर निकल ही ना पाया। जहरा की शादी होने के बाद भी मूसा की मोहब्बत कम नहीं हुई बल्कि जहरा का शौहर एक अच्छा शख्स नहीं था। वो लालची था जो जहरा को लोगों के सामने एक शोपीस की तरह पेश करता। मूसा मोहब्बत से मजबूर होकर उसकी इज्जत की हिफाजत करता था और उसका हर तरह से ख्याल रखने की कोशिश करता, जबकि उसके वालिद ने उसे जहरा की वजह से घर से निकाल दिया मगर वो जहरा के लिए आखिर दम तक लड़ता रहा। इमरान अशरफ का यह किरदार ड्रामे के आखिर तक पसंदीदा और ट्रेंडिंग में रहा। नंबर 8, ए मुश्ते खाक। इस ड्रामे के हीरो फेरोज खान जो मुस्तजाब का किरदार अदा कर रहे हैं, इस ड्रामे में रोमांटिक और जुनूनी मोहब्बत का किरदार करते नजर आए। मुस्तजाब एक वक्त में बुरा और अच्छा दोनों था। मुस्तजाब की दुआ से मोहब्बत काबिल इस्ताइश थी। उसकी दुआ से मोहब्बत बेमिसाल थी मगर वो मोहब्बत में जुनून की हद तक गया जहां गलत को भी सही करने लगा और एक वक्त आया जब मुस्तजाब को वाकई ठोकर लगी। तब वो एक हीरो के रूप में सामने आया। मुस्तजाब के दोनों ही किरदारों को लोगों ने बेहद पसंद किया। नंबर 7, दास्तान। इस ड्रामे में हैंडसम हीरो और रोमांटिक किरदार में फवाद खान ने हसन का रोल अदा किया। हसन न सिर्फ एक हैंडसम और दिलकश नौजवान था बल्कि बानो की मोहब्बत में इस तरह गिरफ्तार था कि वो आखिर तक उसका हर मामले में साथ देता। ड्रामे की कहानी 40 की दहाई पर मबनी है जब पाकिस्तान वजूद में नहीं आया था। ड्रामे की कहानी में बानो और हसन के दरमियान कहानी घूमती है। बानो खूबसूरत और नौजवान लड़की है जो मशरकी रवायात की पासदारी करती है जबकि हसन तालीम हासिल कर रहा है। वो अपनी बहन सुरैया की शादी में मुंबई आता है। सुरैया की शादी बानो के भाई सलीम से हो रही है। हसन वहीं बानो को देखकर उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाता है। हसन आते जाते शोख जुमले बानो से कहता है जिस पर वो शर्मा जाती है। जाने से पहले हसन बानो से वादा करके जाता है जिसके बाद आखिर तक वो उस मोहब्बत के दावे को निभाने की कोशिश करता है। ये किरदार हमेशा याद रह जाने वाला किरदार है। नंबर 6, इनकार। इस ड्रामे की कहानी हाजरा की जिंदगी पर मबनी है जहां उसे बहुत सी मुश्किलात का सामना है। हाजरा का ताल्लुक मिडिल क्लास से है। वो यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल कर रही है जहां उसे रेहान चौधरी से मोहब्बत हो जाती है। रेहान उसे अपने दोस्त शायान के घर बुलाकर उसके साथ ज्यादती करने की कोशिश करता है। जब शायान वहां पहुंचकर उसकी हिफाजत करता है, हाजरा खौफ से यूनिवर्सिटी छोड़ देती है। शायान कुछ दिन के बाद
اپنے والدین کو رشتے کے لیے ہاجرہ کے گھر بھیجتا ہے۔ جب ہاجرہ انکار کرتی ہے مگر شایان اسے منا لیتا ہے، تب ریحان اس پر ہراسمنٹ کا کیس کر دیتا ہے، اس پر الزام لگاتا ہے۔ تب بھی شایان ہاجرہ کا بھرپور ساتھ دیتا ہے، اس کا آخر تک ساتھ دیتا ہے۔ شایان ہاجرہ کے ساتھ ہر قدم پر کھڑا رہتا ہے۔ شایان ایک ایسا کردار ہے جو واقعی ہیرو ہونے کا حق ادا کرتا ہے۔ نمبر 5، زندگی گلزار ہے۔ زندگی گلزار ہے کی کہانی کشف اور زارون کے گرد گھومتی نظر آئی۔ کشف کا تعلق مڈل کلاس سے ہوتا ہے جو بہت ہی سٹرگل کے ساتھ تعلیم حاصل کر رہی ہے۔ دوسری طرف زارون کا تعلق ہائی کلاس سے ہے۔ کشف کے والد نے بیٹے کے لیے دوسری شادی کی کیونکہ وہ 3 بہنیں تھیں۔ کشف کے والد انہیں چھوڑ کر دوسری بیوی کے ساتھ رہتے ہیں۔ وہ سب اپنی تعلیم کا خرچہ خود اٹھاتی ہیں، جس کی وجہ سے کشف مردوں سے خائف رہتی ہے، جبکہ زارون کی والدہ اور بہن کے لیے گھر فیملی سے زیادہ اپنا کریئر اور فرینڈ سرکل زیادہ اہم ہے، جس کی وجہ سے وہ اپنی کلاس کی عورتوں سے خائف ہے۔ زارون کی ملاقات کشف سے یونیورسٹی میں ہوئی۔ دونوں کی شروع میں تکرار ہوئی اور بحث ہوئی، جس کے بعد ایک دوسرے کو ناپسند کرنے لگے۔ مگر تعلیم مکمل ہونے کے کئی سال بعد جب زارون نے شادی کا ارادہ کیا تو اس کے ذہن کے خاکے میں کشف پوری اتری، جو اس وقت کمشنر تھی۔ کشف نے شروع میں اس کے پروپوزل کو انکار کیا، مگر اس پر یہ بات واضح ہوئی کہ زارون کئی مردوں سے مختلف ہے۔ اس کے علاوہ وہ اس سے محبت کرتا ہے۔ زارون ہینڈسم ہونے کے ساتھ ساتھ ایک رومانٹک ہیرو بھی تھا۔ زارون ایک ایسا ہیرو تھا جس نے کشف کی تمام محرومیوں کو پورا کیا اور میاں بیوی کے رشتے کو سمجھداری سے نبھایا۔ نمبر 4، صدقے تمہارے۔ صدقے تمہارے ڈرامے کی کہانی 1980 کے دور کی پاکستانی کہانی دکھائی گئی جو رائٹر کی حقیقی زندگی پر مبنی ہے۔ محبت اور جذبات سے بھرپور کہانی خلیل اور شانو کے گرد گھومتی ہے۔ شانو اور خلیل دونوں کزن ہونے کے ساتھ ساتھ بچپن سے نکاح شدہ ہیں، مگر خلیل شہر میں رہتا ہے اور شانو گاؤں میں۔ دونوں نے ایک دوسرے کو کئی سال سے نہیں دیکھا، جس کی وجہ سے خلیل اس سے شادی نہیں کرنا چاہتا، جبکہ شانو خلیل سے یک طرفہ محبت کا شکار ہے۔ لیکن کچھ دن بعد خلیل کو خواب میں شانو نظر آئی، جس کے بعد وہ گاؤں اسے دیکھنے گیا۔ خلیل اس سے پہلی نظر کی محبت میں گرفتار ہو گیا۔ خلیل اس سے بہت محبت کرتا تھا اور آخر تک شانو کا ساتھ دیتا رہا۔ خلیل بھرپور ایک ہیرو تھا جس نے آخر تک شانو کا ساتھ نہ چھوڑا اور مضبوط رہا۔ نمبر 3، عشق ہے۔ اس ڈرامے کی کہانی اسرا اور شاہ زیب کے گرد گھومتی ہے۔ شاہ زیب اور اسرا ایک دوسرے سے محبت کرتے ہیں، مگر دونوں کے گھر والے شادی سے انکار کر دیتے ہیں، تو شاہ زیب اسرا کو اغوا کر کے شادی کر لیتا ہے۔ اس کے بعد اسرا اس سے نفرت کرتی ہے، مگر پھر بھی شاہ زیب کی محبت میں کمی نہیں آتی۔ وہ اس سے محبت کرتا ہے اور اس کا خیال رکھتا ہے۔ شاہ زیب کا کردار دانش تیمور نے نبھایا۔ شاہ زیب کا کردار اچھا اور برا دونوں تھا۔ اس نے اپنی محبت حاصل کرنے کے لیے غلط راستہ اختیار کیا، مگر محبت کے لیے آخر تک لڑا۔ نمبر 2، دو بول۔ دو بول کی کہانی بدر اور گیتی کے گرد گھومتی ہے۔ گیتی جو پر اعتماد خود میں مگن رہنے والی لڑکی ہے، اس کے والد سخت مزاج کے ہیں اور اس کو ناپسند کرتے ہیں، جس کی وجہ اس کی ماں کا گھر چھوڑ کر جانا ہے۔ بدر جو گیتی کے والد کا مینیجر ہے، وہ گیتی کو پسند کرتا ہے، جبکہ گیتی بدر کو پسند نہیں کرتی۔ وہ اپنے بچپن کے دوست سمیر سے محبت کرتی ہے، مگر حالات کچھ ایسے بدلے جس کی وجہ سے گیتی کے والد بدر سے اس کا نکاح کر دیتے ہیں۔ اس نکاح کے بعد گیتی اس سے مزید نفرت کرنے لگتی ہے، لیکن بدر کی محبت مزید بڑھ جاتی ہے۔ وہ اس کا ساتھ دیتا ہے، اس کا ہر طرح سے خیال رکھتا ہے۔ گیتی بھی اس سے محبت کرنے لگتی ہے۔ بدر نہ صرف ہینڈسم ہوتا ہے بلکہ بہت محبت کرنے والا شوہر ہوتا ہے، جو گیتی کی نفرت کے باوجود اس کی پسند کے مطابق ہر طرح سے خیال رکھتا ہے اور اسے محبت کرنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ نمبر 1، میرے پاس تم ہو۔ اس ڈرامے کی کہانی میں دانش کو ہینڈسم ہونے کے ساتھ ساتھ بہت محبت کرنے والا شوہر دکھایا گیا، مگر وہ دولت مند نہیں تھا، سرکاری ملازم تھا اور ایماندار بھی، جس کی وجہ سے بس ضروریات ہی پوری ہوتی تھیں، مگر اس کی بیوی مہوش کی بہت سی خواہشات تھیں، اسی لیے وہ دانش کو چھوڑ کر بزنس مین شہوار کے پاس چلی گئی۔ دانش اس بے وفائی کے باوجود مہوش سے محبت کرتا ہے۔ مہوش کے جانے کے بعد وہ اپنے بیٹے کی خاطر شہوار سے بدلہ بھی لیتا ہے اور اپنی عقل کو استعمال کرتے ہوئے جلد شہوار کے مقابلے میں امیر ہو جاتا ہے۔ دانش کا کردار ہمایوں سعید نے بخوبی نبھایا۔
नाजरीन, आपको इनमें से कौन सा ड्रामा पसंद है, हमें कमेंट में जरूर बताएं। उम्मीद है आपको ये वीडियो जरूर पसंद आएगी। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।